मसीह मेरे तमाम बुजुर्गों, बहनों, भाइयों, बेटों, बेटियों, सीनियर पास्टर साहबान और तमाम बुजुर्गों को सलाम। मेरा ईमान है कि आप सब अच्छे हालात में होंगे, अच्छी सेहत में होंगे और खुदावंद के कामों में मगन होंगे। और मेरा ईमान है कि खुदावंद आपको अपने खेत में भरपूर तरीके से इस्तेमाल कर रहा होगा। आई होप कि खुदावंद आपकी ज़िंदगी में रचा बसा है, आपने खुदावंद को पहन लिया है, आप खुदावंद यीशु के अजीम काम में गामज़न हैं, अजीम शाहरा पर चल रहे हैं। और ना सिर्फ आप बल्कि आपसे जुड़े हुए तमाम लोग आपके ज़रिए, आपकी बदौलत खुदावंद में शामिल हो चुके हैं। अजीज़ों, आज हमने एक बहुत इम्पॉर्टेंट, एक बहुत अहम पहलू को देखना है। मैं और मेरा भाई सैमुअल, हम दोनों आज जो कलाम लेके आए हैं, जो सीरीज़ लेके आए हैं, उसका नाम है बपतिस्मा, बपतिस्मे की अहमियत और बपतिस्मे की बाद की ज़िंदगी। अजीज़ों, हमारी कलीसियाओं में, मसीही तर्ज़ ज़िंदगी में, मसीही सोच में, मसीही ईमान में बहुत सी बिदअतें जुड़ चुकी हैं। और असल कलाम में खुदा जो यहाँ कलाम में मरकूम है, वो हमारी ज़िंदगियों से ओझल होता जा रहा है, क्योंकि ज़्यादातर हम खुदावंद के कलाम को खोलते नहीं और लोगों की कही और लिखी हुई बातों पर ईमान ले आते हैं। और आहिस्ता आहिस्ता वो हमारे डीएनए का, हमारे खून में रच जाने के बाद हमारी ज़िंदगियों का हिस्सा बन जाते हैं। और वो गलत बिदअतें हमें खुदावंद से दूर ले जाते हैं। और जो शख्स खुदावंद से दूर होता है वो ज़रूर मरता है, क्योंकि यीशु से दूर होकर गुनाह किया जाता है। और जो शख्स गुनाह करता है, इसके नबी की सहीफे में लिखा है, जो शख्स गुनाह करता है वो ज़रूर मरता है। और क्योंकि रोमियो 6:23 में भी ये लिखा है कि गुनाह की मजदूरी मौत है। और जब तक हम यीशु के करीब नहीं होते, यीशु पर ईमान नहीं लाते, सच्चाई से वाकिफ नहीं होते, हम गुनाह में रहते हैं और मौत के फर्जंद रहते हैं। आज जो इस पूरे मैसेज का, जो कि तकरीबन 6 या 7 एपिसोड्स में मुश्तमिल है, इसका पहला हिस्सा यानी बपतिस्मा क्या है, उसको हमने देखना है। मसीही बपतिस्मा क्या है, उसे हमने देखना है। मेरे अजीज़ों, से पेशतर के हम बपतिस्मे को जानें, इससे पेशतर कि हम बपतिस्मे को समझें, उसकी लुग़वी मानी हमें देखना है। पुराने अहदनामे में बपतिस्मा किस नाम से जाना जाता था और नए अहदनामे में बपतिस्मा किस नाम से और क्यों जाना जाता है। इससे पहले हम आगे चलें, खुदा के कलाम में से देखें, हमें इसकी लुग़वी मानी जानना लाजिम है। बपतिस्मा लफ्ज़ यूनानी लफ्ज़ बैप्टाइज़ो से निकला है। आपके सामने डिस्प्ले भी हो रहा है। बैप्टाइज़ो का मतलब है इमर्स होना, किसी चीज़ में जाना और फिर इमर्स होना, यानी पूरी तौर पर पानी में डूब जाना और पानी से बाहर आने को बैप्टाइज़ो कहते हैं। और पुराने अहदनामे में जिन जिन वर्सेस में ये यूज़ हुआ, वो लफ्ज़ जो बपतिस्मे के लिए यूज़ हुआ, वो लफ्ज़ था मिकवा। और मिकवा जो है, पुराने अहदनामे के जो इस्राएली और यहूदी लोग थे, उन्होंने यरूशलेम में और तमाम शहरों में मिकवा के लिए हौस बनाए हुए थे और मिकवा में गुस्ल लेते थे। और पुराने अहदनामे में जो है, इसे कहते हैं बपतिस्मा। यानी लफ्ज़ मिकवा जहाँ यूज़ हुआ है, वहाँ वो पुराने अहदनामे में बपतिस्मे को ज़ाहिर करता और नए अहदनामे में लफ्ज़ बपतिस्मा इस्तेमाल हुआ है। ये ऐसा क्यों है? क्योंकि दोनों अहदनामे हैं वो अलग अलग लुगात में लिखे गए हैं। पुराना अहदनामा तकरीबन इब्रानी और अरामी में लिखा गया है और नया अहदनामा जो है वो ग्रीक यानी यूनानी में लिखा गया है। और इसलिए लफ्ज़ जो है वो अलग अलग मिलते हैं, क्योंकि बहुत से लोग सवाल करते हैं जो बपतिस्मे को नहीं मानते हैं, जो बपतिस्मे की तालीम को रद्द करते हैं। वो कहते हैं कि हमें दिखाओ कि पुराने अहदनामे में बपतिस्मा कहाँ है। आमीन, हालेलुया। मेरे दोस्तों, मसीही बपतिस्मे के बहुत सारे पहलू हैं, बहुत सारी इम्पॉर्टेंस हैं जिन्हें हमें देखना लाजिम है। और
ہم نے اس کی لغوی معنی کو دیکھ لیا ہے، آئیں اب ہم اس کے چند باتوں کو، جو پہلی بات ہے وہ یہ ہے کہ بپتسمہ مسیح یسوع کو پہن لینے کا عمل ہے۔ یہ عمل ہے، نشان نہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ یہ نشان ہے یا مشابہت ہے، یہ مشابہت نہیں ہے، یہ واقعتاً یسوع کو پہن لینے کا عمل ہے۔ اس کو جاننے کے لیے میں تھوڑی سی ہسٹری کو دیکھنا پڑے گا، بنی نوع انسان کی ہسٹری میں جھانکنا پڑے گا، اور ہمیں چلنا پڑے گا پیدائش میں۔ پیدائش میں جو اس کے پہلے 3 ابواب ہیں، اس میں کریشن یعنی تخلیق کا عمل تھا۔ وہاں خداوند نے زمین و آسمان کو، کائنات کو اور انسان کو، جانور کو پیدا کیا۔ وہاں خدا نے آدم کو بنایا، اور پھر اس نے اس کی پسلی سے ہوا کو بنایا۔ اور وہاں لکھا ہے، اگر ہم 2 باب 25ویں آیت میں دیکھیں، اور آدم اور اس کی بیوی دونوں ننگے تھے اور شرماتے نہ تھے۔ دیکھیں، وہ دونوں ننگے تھے اور شرماتے نہ تھے۔ اور ایک باب کو اگر ہم ٹاپتے ہیں، پیدائش 3 باب اور اس کی 10ویں آیت میں جاتے ہیں، پیدائش 3 باب اور 10ویں آیت میں لکھا ہے، اس نے کہا، میں نے باغ میں تیری آواز سنی اور میں ڈرا، کیونکہ میں ننگا تھا اور میں نے اپنے آپ کو چھپایا۔ میرے بھائیوں، یہاں سوال اٹھتا ہے کہ کیا آدم اور ہوا ننگے تھے؟ ہاللیلویہ، میرا ایمان ہے کہ آپ نے صحیح جواب دیا ہوگا۔ نہیں، وہ جسمانی طور پر ننگے نہیں تھے، کیونکہ 3 آیات قبل پیدائش 3 باب اور 7ویں آیت میں لکھا ہے، تب دونوں کی آنکھیں کھل گئیں اور ان کو معلوم ہوا کہ وہ ننگے ہیں، اور انہوں نے انجیر کے پتوں کو سی کر اپنے لیے لنگیاں بنائی۔ عزیزوں، وہ دونوں ننگے نہیں تھے۔ جب خداوند کریم ان کے سامنے، جب خداوند کریم ان کو بلاتا تھا باغ میں، خداوند کی آواز کو انہوں نے سنا، تو اس وقت وہ ننگے نہیں تھے، کیونکہ کلام مقدس کے مطابق انہوں نے پیدائش 3 باب 7ویں آیت کے مطابق اپنے لیے انجیر کے پتوں کی لنگیاں سی لی تھی، اور وہ پہنے ہوئے تھے اور وہ ننگے نہیں تھے۔ ہاللیلویہ۔ وہ کس ننگ پن کی بات کرتے تھے؟ کیونکہ جب خداوند نے ان کو بنایا اور تخلیق کیا، وہاں لکھا ہے پیدائش 1:26 میں کہ خدا نے انسان کو اپنی شبیہ اور اپنی صورت میں بنایا۔ وہ جلال جو خدا میں موجود تھا وہ انسان کے اندر بھی تھا، انسان کے اوپر بھی تھا۔ تو بے شک وہ جسمانی طور پر ننگے تھے، لیکن پر جلال ہونے کی وجہ سے وہ خدا کے سامنے کھڑے ہوتے تھے اور شرماتے نہ تھے۔ وہ جلالی جسم، وہ جلالی لباس گناہ کرنے کی وجہ سے، نافرمانی کرنے کی وجہ سے، اس پھل کو کھانے کی وجہ سے، شیطان کو فالو کرنے کی وجہ سے ان سے چھینا جا چکا تھا۔ اور اب وہ فرزند الہی نہیں رہے تھے، اب وہ فرزند سانپ بن چکے تھے۔ ہاللیلویہ، آمین۔ خداوند کے کلام میں بڑی بڑی پیاری باتیں خداوند کے بارے میں لکھی ہیں۔ اگر ہم عبرانیوں اس کا 12 باب اور اس کی 29ویں آیت دیکھیں، وہاں مرکوب ہے، کیونکہ ہمارا خدا بھسم کرنے والی آگ ہے۔ اسی چیز کو اگر ہم پرانے عہد نامے میں دیکھیں، استثنا 4 باب اور 24ویں آیت، کیونکہ ہم خداوند تیرا خدا بھسم کر دینے والی آگ ہے، وہ غیور خدا ہے۔ میرا ایمان ہے خداوند کہ آگے اس وقت اگر آدم اور ہوا چلے جاتے تو وہ بھسم ہو جاتے، کیونکہ ان کے پر جلالی جسم تھا ہی نہیں، جو وہ جلالی جسم جو خداوند کی آب و تاب کو برداشت کر سکتا ہے۔ عزیزو، جب اگر دنیاوی طور پہ دیکھیں، انسان جب سپیس میں جاتا ہے، جب اس کنڈیشنز میں جاتا ہے، تو وہ عام ٹائی اور سوٹ پہن کے نہیں جاتا، بلکہ اسپیشل سوٹ پہنتا ہے، جسے ایسٹروناٹس سوٹ کہتے ہیں۔ ڈسپلے ہو رہا ہے، اور اگر کہتے ہیں یہ ایسٹروناٹ سوٹ نہ پہنے تو وہ سورج کی شعاعوں سے ڈائریکٹ اس کا تعلق ہو جائے گا، اسے ایکسپوز ہو جائے گا، اور تب وہ یا تو بھسم ہو جائے گا یا ٹھنڈ سے مارا جائے گا۔ تو اسے وہ سوٹ پہننا لازم ہے میرے بھائیوں۔ اسی طرح خداوند کے کلام میں دنیا کے بارے میں لکھا ہے کہ دنیا کو خدا نے ایک چادر میں لپیٹا ہے۔ اگر ہم
یسایہ 40 باب اور اس کی 22ویں آیت میں دیکھیں، وہاں مرکوم ہے اور وہ محیط زمین پر بیٹھا ہے اور اس کے باشندے ٹڈوں کی مانند ہیں، وہ آسمان کو پردہ کی مانند تانتا ہے اور اس کو سکونت کے لیے خیمہ کی مانند پھیلاتا ہے۔ ہاللویا۔ یہ یہاں ایوب نبی کے صحیفے میں سلیمان بادشاہ اوزون لیئر کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ اگر یہ اوزون لیئر جو چادر کے مانند زمین پر غلاف ہو چکی ہے، زمین کو گھیرے ہوئے ہے، اگر نہ ہو تو ہم سورج کی شعاؤں سے بھسم ہو جائیں گے۔ الٹرا وائلٹ ریز ہماری سکن، ہمارے وجود کو اس دنیا میں تمام جاندار وجود کو، تمام جانداروں کے وجود کو ختم کر دے گا۔ اسی طرح جب ہم نے خداوند کے سامنے جانا ہے تو ہم اپنے اس گناہگار جسم کے ساتھ نہیں جا سکتے، کیونکہ دیکھیں، اور جب بنی اسرائیل کے سامنے بھی خداوند آیا تو خداوند ابر میں ہو کے آتا تھا، ٹھیک ہے۔ اگر ہم خروج 24 باب اور 17ویں آیت دیکھیں، وہاں مرکوم ہے اور بنی اسرائیل کی نگاہ میں پہاڑ کی چوٹی پر خداوند کے جلال کا منظر بھسم کرنے والی آگ کی مانند تھا۔ ہاللویا، ہاللویا، پریز دی لارڈ۔ یسوع نے کیا کہا؟ بڑی پیاری بات ہے۔ ہمیں ایک لباس کی ضرورت ہے، ہمیں ایک فلٹر کی ضرورت ہے جس کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں خداوند کا سامنا کرنا ہے۔ اور جب ہم خداوند کو سامنا کر ہی نہیں سکتے تو ہم اس کی حضوری میں کیسے جائیں گے؟ اور جب ہم اس کی حضوری میں نہیں جائیں گے تو ہم ہوا میں کیسے اڑیں گے؟ ہاللویا۔ یسوع نے کیا کہا؟ یوحنا 14 باب اور اس کی 6 آیت میں یسوع نے اس سے کہا کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں اور کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں جا سکتا۔ میرے بھائیوں، یسوع کے وسیلہ کے بغیر کوئی انسان باپ کے پاس نہیں جا سکتا۔ ہمیں یسوع کو پہننا یا یسوع کو ایز اے فلٹر آگے رکھنا لازم ہے، تب ہم اس کے ذریعے، اس کے وسیلہ سے باپ کے جلال میں، باپ کے آرام میں، باپ کے بنائے ہوئے مقدس شہر میں، نئے زمین اور نئے آسمان میں داخل ہو سکتے ہیں۔ اگر ہم افسیوں 5 باب اور 26 آیت دیکھیں، یہاں پر خداوند یسوع اپنی کلیسیا کو خدا کے لیے تیار کر رہا ہے، خدا کے لیے تیار کر رہا ہے، اور تیاری کا عمل کہاں شروع ہوتا ہے؟ ادھر دیکھتے ہیں، افسیوں 5 باب اور اس کی 26ویں آیت، تاکہ اس کو یعنی کلیسیا کو، اپنی دلہن کو کلام کے ساتھ پانی سے غسل دے کر صاف کر کے مقدس بنائے۔ کیوں بنائے؟ تاکہ باپ کے سامنے لے کے جا سکے۔ ہاللویا۔ عبرانیوں 10 باب اور اس کی 22ویں آیت میں مرکوم ہے، تو آؤ ہم سچے دل اور پورے ایمان کے ساتھ اور دل کے الزام کو دور کرنے کے لیے دلوں پر چھینٹے لیں اور بدن کو صاف پانی سے دھلوا کر خدا کے پاس چلیں۔ یعنی جب تک ہم صاف پانی سے دھلیں گے نہیں۔ یسوع نے کہا کہ زندگی کا پانی میرے پاس ہے۔ خداوند یسوع خود، اگر ہم یوحنا 4 باب میں جا کے دیکھیں، خداوند یسوع مسیح خود پانی ہے۔ خداوند یسوع مسیح کی اس غسل میں شامل ہونا لازم ہے، اس سے پہلے کہ ہم خدا کے پاس پہنچائے جائیں، خدا کے پاس لے جائے جائیں۔ ہاللویا۔ رومیو 13 باب اور اس کی 14ویں آیت میں لکھا ہے، بلکہ خداوند یسوع مسیح کو پہن لو اور جسم کی خواہشوں کے لیے تدبیریں نہ کرو۔ یعنی یسوع مسیح کو پہننا لازم ہے۔ ہاللویا۔ اس سے پیشتر کہ ہم خداوند کے جلال میں داخل ہوں۔ افسی 4 باب اور اس کی 24ویں آیت میں لکھا ہے، اور اپنی عقل کی روحانی حالت میں نئے بنتے جاؤ اور نئی انسانیت کو پہن لو، جو خدا کے مطابق سچائی اور راز بازی اور پاکیزگی میں پیدا کی گئی ہے۔ یعنی نئی انسانیت، نئے سرے سے پیدا ہونا۔ یسوع کے پاس جب نیکودیمس رات کے ٹائم آیا، کیونکہ وہ رات کے ٹائم اس لیے آیا
क्योंकि वो दिन में खुदा यीशु का इकरार नहीं कर सकता था। और फिर यीशु ने उसे वहाँ कहा कि जब तक कोई नए सिरे से पैदा नहीं होता वो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता। निकोदेमस एक आलिम फाजिल था, उसने कहा कि क्या मैं अपनी माँ के पेट में फिर दाखिल हो जाऊं और फिर पैदा हूं? यीशु ने कहा नहीं, जब तक कोई पानी और रूह से पैदा नहीं होता वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। मेरे भाइयों, साफ लफ्ज़ों में खुदावंद के कलाम में लिखा है कि हमें एक नए सिरे से पैदा होना है, पानी और रूह से पैदा होना है, ताकि हम खुदावंद में शामिल हो सकें, ताकि हम खुदावंद के जलाल को देख सकें। हम जाना तो दूर, हम देख भी नहीं पाएंगे। हालेलुया। दूसरा कुरिन्थियों 5वां उसकी 17वीं आयत में लिखा है, इसलिए अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है, पुरानी चीजें जाती रही, देखो वो नई हो गई। अजीजों, जब हम मसीह में नहीं हैं तो हम नया मखलूक या नई जिंदगी नहीं पा सकते, नए मखलूक नहीं बन सकते जब तक हम मसीह को पहनते नहीं हैं। हालेलुया। मुकाशवा 3:18 आयत में साफ लफ्ज़ों में लिखा है, इसलिए मैं तुझे सलाह देता हूं कि मुझसे आग में तपाया हुआ सोना खरीद ले ताकि दौलतमंद हो जाए, और सफेद पोशाक, कौन सी पोशाक? सफेद पोशाक ले ताकि तू उसे पहनकर अपने नंगपन के जाहिर होने की शर्मिंदगी ना उठाए। हालेलुया। नंगपन, वो नंगपन जो आदम में था, हवा में था, जिसकी वजह से वो शर्माते और डरते थे, वो नंगपन सिर्फ यीशु अल मसीह दूर कर सकता है। जब हम यीशु अल मसीह का वो जामा पहन लेते हैं, जब हम यीशु अल मसीह को पहन लेते हैं, तब दूर होता है। हालेलुया। मूसा ने भी मासूमियत में, रूहानी मासूमियत में खुदा से ख्वाहिश की। क्या ख्वाहिश की? कि मैं तुझे देखना चाहता हूं। वो खुदावंद से बातें करता था, खुदावंद उसकी हर सवाल का जवाब देता था, खुदावंद उसकी हर शिकायत पर नजर करके बनी इस्राएल पर रहम करता था। मूसा ने, अगर हम खुदावंद के कलाम में देखें, खरूज 33 बाब और उसकी 18वीं आयत में, तब वो बोल उठा, यानी मूसा बोल उठा कि मैं तेरी मिन्नत करता हूं, यानी वो खुदावंद की मिन्नत करता है, मुझे अपने जलाल को दिखा दे, मुझे अपने जलाल दिखा दे। उस पर उसने कहा, यानी खुदावंद ने कहा, मैं अपनी सारी नेकी तेरे सामने जाहिर करूंगा कि मैं खुदावंद हूं, मैं अपनी सारी नेकी तुझ पर जाहिर करूंगा और तेरे सामने खुदावंद के नाम का ऐलान करूंगा, और मैं जिस पर मेहरबान हूं मेहरबान होऊंगा और जिस पर रहम करना चाहूं रहम करूंगा, लेकिन मैं तुझे दिखाई नहीं दे सकता, मैं अपने जलाल को तुझ पर जाहिर नहीं कर सकता, क्योंकि तू सिर्फ क्या है? फकत बशर है, और इंसान खुदा के जलाल के सामने खड़ा नहीं हो सकता। क्योंकि उसने कहा, जब बनी इस्राएल खुदा उनको देखना चाहती थी तो खुदा ने कहा कि बशर मुझे देख नहीं सकते, अगर मैं उनमें से होकर गुजरूंगा तो वो भस्म हो जाएंगे। और मूसा से भी कहा कि तू इंसान है, तू भी भस्म हो जाएगा। फिर खुदावंद ने मूसा से, अगर हम इसी बाब की 18वीं आयत में देखते हैं, खरूज 33 बाब 18वीं आयत में देखते हैं, फिर खुदावंद ने कहा, देख मेरे करीब ही एक जगह है, सो तू उस चट्टान पर खड़ा हो जा, उसकी शगाफ में चला जा, चट्टान की शगाफ में चला जा, और जब तक मेरा जलाल गुजरता रहेगा मैं तुझे उस चट्टान की शगाफ में रखूंगा, और जब तक मैं निकलना जाऊं तुझे अपने हाथ से ढांके रहूंगा। हालेलुया। और एक नहीं बल्कि बथेरे मज़ाहिब उसे खुदावंद का के साथ कलाम करने वाला नबी मानते हैं, वो भी खुदावंद को बगैर चट्टान की शगाफ में जाए हुए देख नहीं सकता, उसे भी कवर की जरूरत है। आदम को भी कवर की जरूरत थी। हालेलुया। आइए देखें वो चट्टान जिस खुदावंद ने कहा कि तू चला जा, वो चट्टान कौन थी? खुदावंद के कलाम में से हम देखेंगे, पहला कुरिन्थियों उसका 10 बाब
और उसकी दूसरी और तीसरी और चौथी आयत। बड़े साफ लफ्जों में ये बातें लिखी हैं, गौर से सुने मेरे भाइयों, गौर से सुने। और सब ही ने उस बादल और समुद्र में मूसा का बपतिस्मा लिया और सब ने एक ही रूहानी खुराक खाई। और चौथी आयत में लिखा है और सब ने एक ही रूहानी पानी पिया, क्योंकि वो उस रूहानी चट्टान में से पानी पीते थे जो उनके साथ साथ चलती थी। कौन सी चट्टान? जो उनके साथ साथ चलती थी। और आखिर में लिखा है और वो चट्टान मसीह था। यानी मूसा को भी खुदा के जलाल को देखने के लिए, खुदा के जलाल को बर्दाश्त करने के लिए यीशु को पहनने की जरूरत थी। यीशु की उस चट्टान में जो यीशु खुद था, उसमें जाने की जरूरत थी मेरे भाई। और मेरी और आपकी क्या औकात है? हम खुदा उनको पहने बगैर यीशु को देख ही नहीं सकते। हम खुदा उनको पहने बगैर खुदा के गजब से बच ही नहीं सकते। क्योंकि जब फक्की और फरीसी और सिपाही यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के पास आए कि वो बपतिस्मा लें, तो यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने क्या कहा? अगर हम लूका 3 बाब और उसकी 7वीं आयत देखें, वहां मरकूम है, बस जो लोग उससे बपतिस्मा लेने को निकल कर आते थे वो उनसे कहता था, आए सांप के बच्चों, तुम्हें किसने जिताया कि आने वाले गजब से, यानी गजब इलाही से बचो। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। जब हम यीशु को पहनते हैं तो हम गजब इलाही से भी बच जाते हैं। जब हम यीशु को पहनते हैं तो हम गजब इलाही से भी बच जाते हैं। क्योंकि देखिए यूहन्ना और 3 बाब उसकी 36वीं आयत में बड़े प्यारे लफ्जों में खुदा ने फरमाया है कि जो बेटे पर ईमान लाता है हमेशा की जिंदगी उसकी है, लेकिन जो बेटे की नहीं मानता, क्या कहा? जो बेटे की नहीं मानता जिंदगी को ना देखेगा, बल्कि उस पर खुदा का गजब रहता है। मेरे भाइयों, ये जब तक हम यीशु के हुक्म के मुताबिक यीशु को पहन नहीं लेते हैं, जब तक हम उस चट्टान में दाखिल नहीं हो जाते हैं, तब तक हम खुदा के गजब के मातहत हैं, तब तक हम सांप की औलाद हैं, खुदा की औलाद नहीं है। तो इस वहम गुमान से निकल आए, इस खुशफहमी से निकल आए कि अगर आप मसीही खानदान में पैदा हुए हैं तो आप जिंदगी के फर्जंद हैं, नहीं, आप मौत के फर्जंद हैं। जो शख्स यीशु को नहीं पहनता वो मौत का फर्जंद है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। देखिए, खुदावंद के गजब को समझना बहुत जरूरी है। यहाँ गजब इलाही के बारे में लिखा है। अगर हम दानियल 12 बाब और उसकी पहली आयत में जाते हैं, यहाँ पर डिस्प्ले हो रही है, बड़ी लंबी है, उसमें यहाँ लिखा है कि गजब इलाही, खुदावंद का गजब वो गजब है जो आज तक, जब से बनी इंसान बना है तब से लेके आज तक इंसान ने देखा ही नहीं है। हम इमेजिन ही नहीं कर सकते कि खुदा का गजब जो है वो किस तरह का है। तो मेरे भाइयों, खुदा के गजब, खुदा के जलाल को बर्दाश्त करने के लिए, खुदा के गजब से बचने के लिए हमें मसीह यीशु को पहनना लाजिम है। देखिए, इसके लिए यीशु ने एक बड़ी प्यारी मिसाल कही, एक तमसील कही। अगर मत्ती उसके 22वें बाब की पहली आयत से ही हम चलते हैं, वहाँ पर एक शादी है और शादी में बहुत से लोग आ गए, रोड और सड़कों से ले आए। यानी हम वो लोग हैं जो पैदाइशी तौर पर खुदावंद के लोगों में नहीं थे, बल्कि हमें उसने सड़कों से, हमें उसने गंद से, हमें उसने कचरे से, गुनाह के दलदल से खींचा है और अपनी शादी में लेके आता है। और वहाँ शादी में जब लोग आते हैं तो उनमें से एक के पास शादी का लिबास नहीं होता। वहाँ अगर आप देखें 12वीं आयत के अंदर, 22 बाब 12वीं आयत में लिखा है, और उसने उससे कहा, मियाँ तू शादी की पोशाक पहने बगैर यहाँ क्यों कर आ गया? लेकिन उसका मुंह बंद हो गया। और बादशाह ने कहा कि इसको पकड़ो, बांधो और अंधेरे में फेंक दो जहाँ रोना और दांतों का पीसना है। मेरे भाइयों, हम बगैर यीशु को पहने, बगैर उस सफ़ेद पोशाक के खुदावंद के सामने जा ही नहीं सकते। क्योंकि इसी बाप में लिखा है, 22वें बाप में, कि बुलाए गए तो बहुत हैं, शादी के अंदर बुलाए गए बहुत हैं, लेकिन बरगुज़ीदा यानी दुल्हन सिर्फ एक ही है।
اگر ہم کسی کی شادی میں جاتے ہیں تو جب دلہا بارات لے کے جاتا ہے بہت سینکڑوں لوگ اس کے ساتھ ہوتے ہیں، لیکن جب واپس آتا ہے تو صرف اپنی دلہن کے ساتھ، اور خلوت خانے میں وہ ساری بارات کے ساتھ نہیں جاتا بلکہ اپنی دلہن کے ساتھ جاتا ہے۔ تو عزیزوں، یسوع کو پہن لیں، ان بلائے گئی کی بھیڑ میں سے نکل کے اس کی دلہن، اس کی کلیسیا میں شامل ہو جائیں، تاکہ آپ خلوت خانے میں خدا ان کے آرام میں داخل ہو جائیں۔ کلسیوں 2:11 آیت میں لکھا ہے، اس میں تمہارا ایسا ختنہ ہوا جو ہاتھ سے نہیں ہوتا، یعنی مسیح کا ختنہ جس سے جسمانی بدن اتارا جاتا ہے، اور اسی کے ساتھ بپتسمہ میں دفن ہوئے، اور اس میں خدا کی قوت پر ایمان لا کر جس نے اسے مردوں میں سے جلایا اس کے ساتھ جی بھی اٹھے۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ یسوع مسیح، اور رومیہ 6:3 آیت میں لکھا ہے، کیا تم نہیں جانتے کہ ہم جتنوں نے مسیح میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا تو اس کی موت میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا۔ پس موت کی، اب سوال یہ اٹھتا ہے، ہم نے دیکھا کہ مسیح کو پہنے بغیر کوئی بھی شخص کتنا بھی بڑا عظیم نبی کیوں نہ ہو، وہ خدا کے جلال کو دیکھ ہی نہیں سکتا۔ ہم خدا کے جلال کو کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ آئیں خدا کے کلام میں سے ہم گلتیوں 3 اور اس کی 27ویں آیت میں چلیں۔ خدا کے کلام میں مرقوم ہے، کیا مرقوم ہے؟ کیا تم نہیں جانتے، کیا تم نہیں جانتے کہ تم جتنوں نے مسیح میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا مسیح کو پہن لیا۔ یعنی بپتسمے کے ذریعے ہم یسوع کو پہن لیتے ہیں، اور ہم نے جس طرح اس کی ڈیٹیل میں دیکھی، ہم اس کے بغیر، ہم یسوع کو پہنے بغیر، یسوع کے وسیلہ کے بغیر باپ تک نہیں پہنچ سکتے۔ میرے بھائیوں اور میرے بہنوں، یہ ایک امپورٹنٹ سیکرمنٹ ہونے کے ساتھ ساتھ اصل میں یسوع کی موت میں شامل ہونے کا نشان بھی ہے، یسوع کے جی اٹھنے میں شامل ہونے کا نشان بھی ہے۔ میرے بھائیوں، ہم نے دیکھا کہ یسوع کو پہننے کا نشان ہے، یسوع کو پہننے کا ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ ہے بپتسمہ۔ اب ہم نے دوسری چیز دیکھنی ہے کہ یہ مسیح کی موت میں اور اس کی جی اٹھنے میں شامل ہوا نشان ہے۔ اگر ہم رومیو 6 اور اس کی 3 آیت دیکھتے ہیں، وہاں مرقوم ہے کہ کیا تم نہیں جانتے کہ ہم جتنوں نے مسیح یسوع میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا تو اس کی موت میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا۔ ہاللیلویہ۔ پہلی چیز، جب ہم بپتسمے میں پانی میں اتارے جاتے ہیں، جب ہم پانی کے اندر جاتے ہیں تو ہم جس طرح یسوع مرے، یسوع دفن ہوئے، ہم بھی مرتے ہیں، ہماری پرانی انسانیت بھی مرتی ہے اور پانی کے اندر دبائی جاتی ہے، اس قبر کی طرح ہم پانی میں چلے جاتے ہیں۔ اور جب بندہ مرتا ہے اور اسے دفنایا نہ جائے، اس میں زندگی جب تک نہیں آتی تو اس میں تعفن اور بدبو آتی ہے۔ تو جب مرے ہیں یسوع کے ساتھ تو اس کے ساتھ جی اٹھنا بھی لازم ہے۔ بپتسمہ صرف یسوع کے ساتھ مرنے کا نشان یا وعدہ نہیں ہے، بلکہ یسوع میں کے ساتھ جی اٹھنے کا بھی وعدہ ہے۔ کیسے؟ آئیں دیکھیں، 4 آیت میں لکھا ہے رومیو 6:4 میں، بس موت میں شامل ہونے کے بپتسمہ کے وسیلہ سے ہم اس کے ساتھ دفن ہوئے، یسوع کے ساتھ دفن ہوئے، تاکہ جس طرح مسیح باپ کے جلال کے وسیلہ سے مردوں میں سے جلایا گیا، اسی طرح ہم بھی نئی زندگی میں چلیں۔ یسوع نے کیا کہا کہ نئے سرے سے پیدا نہ ہو تو خدا کے بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا۔ بپتسمہ ہمیں خدا کے ساتھ موت میں اور خدا ان کی جی اٹھنے میں شامل کرتا ہے۔ آمین۔ پریز دی لارڈ۔